प्यूटन को असैसिनेट करने की प्लानिंग हो रही है, रशियन इंटेलिजेंस ने यह कहा है। प्यूटन को असैसिनेट, जो कि जाहिर है कि आलमी जंग का एक आगाज होगा अगर इस तरह का कोई किया जाता है। लेकिन इससे पहले यूक्रेन एक अटेम्प्ट कर चुका है। प्यूटन का जो हेलीकॉप्टर है उस पर अटैक किया गया था, जिसको रशिया ने नाकाम बना दिया, वगरना वो एक आलमी जंग का आगाज वहां से हो चुका होता। अब नज़ीर, जो यूक्रेन की जंग है वो बड़े ही डिसाइडिंग मरहले के अंदर दाखिल हो गई है, और वो इस तरह के ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को यह कहा है कि प्यूटन की जो शराइत है उसको तस्लीम करते हुए यूक्रेन की जो जंगबंदी है उसको कबूल कर लिया जाए प्यूटन की शराइत के ऊपर। और दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन जो है वो जो रशियन एसेट्स हैं उनको बिल्कुल करीब पहुंच गया है यूक्रेन के हवाले करने के। यानी ये बिल्कुल दो डिफरेंट डायरेक्शंस हैं, एक में जंगबंदी है और एक में फिर एक बहुत बड़ी जंग है जिसमें रशिया का पैसा रशिया पर लगाया जाएगा। तो ये बहुत बड़ी जंग होगी और ये और ज्यादा करीब करेगी नेटो और रशिया की बरह रास्त जंग के जो है। अच्छा, अब आप देखिए कि बर्तानिया के जो आर्मी चीफ हैं, कल उन्होंने ये स्टेटमेंट जारी की। अगर हम यूरोप में देखें तो सबसे बड़े कमांडर वही होंगे, बर्तानिया के आर्मी चीफ। उन्होंने कहा कि यूक्रेन जीत नहीं सकता। तो सवाल यह है कि जब यूक्रेन जीत नहीं सकता तो फिर यूक्रेन को रशिया से लड़वाया क्यों जा रहा है? यानी यूक्रेन को इस्तेमाल करते हुए, एक प्रॉक्सी इस्तेमाल करते हुए, उनके इतने लोग मारे गए, वो डिस्ट्रॉय हो गया यूक्रेन, और अब कह रहे हैं वो जीत भी नहीं सकता लेकिन फिर भी उसको लड़वा रहे हैं रशिया से। कभी जीत नहीं सकता फिर भी लड़वा रहे हैं उसको रशिया से, तो ये क्यों? तो ज़ेलेंस्की जो है, जो इससे पहले कॉमेडियन था, वो वाकईतन एक बहुत बड़ा मस्खरा साबित हुआ है, जिसने अपना खूबसूरत तरीन मुल्क जो है वो एक प्रॉक्सी बनकर जब डिस्ट्रॉय करवाया। और अब अमेरिका जिसने जंग शुरू करवाई बिल्कुल पतली गली से साइड पर निकल रहा है और उसको कह रहा है कि भाई रशिया की शरारत माननी है तो मान लो। और फिर ट्रंप ने साथ कहा है कि अगर तुम नहीं मानोगे तो सारा यूक्रेन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो ये इस बहाने के ऊपर ये जंग खड़ी हो गई है। एक तरफ नेटो की अब तक की सबसे बड़ी डिफीट है जिसको वो कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, और लेकिन अगर वो इसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है तो सामने फिर रशिया के साथ बरह रास्त जंग जो वो खड़ी है, और यूक्रेन दरमियान में एक ऐसी बैटलफील्ड साबित हो रहा है जो कभी रशिया से जीत नहीं सकता लेकिन फिर भी अपना मुल्क जो वो तबाह करवाते चले जा रहे हैं। तो ये जो डीप स्टेट है, जो जंगों से मुनाफा कमाते हैं, ये जो ताकतें हैं वो इस जंग में इसको मजीद आगे धकेलने की जो वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसका नतीजा ना ही यूरोप के लिए अच्छा निकलेगा और ना ही दुनिया के लिए। खुद यूरोप एक बड़े क्राइसिस से इस वक्त गुजरा है। तो ये तमाम सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, दो मीटिंग्स हुई हैं यूरोप में, एक है लग्जमबर्ग में और दूसरी मीटिंग हुई है स्लोवेनिया में। स्लोवेनिया में समिट हुआ है और दोनों गजा के हवाले से। वहां पर यूरोपीय यूनियन के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं वो जमा हुए हैं लग्जमबर्ग के अंदर, और स्लोवेनिया में 9 मुल्कों के जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट्स हैं और हेड ऑफ द स्टेट्स हैं, प्राइम मिनिस्टर्स और प्रेसिडेंट्स, वो यहां पर शरीक हुए हैं, जिसमें मैक्रोन भी शरीक हुए हैं, स्पेन के प्राइम मिनिस्टर हैं, पुर्तगाल के प्राइम मिनिस्टर हैं, ये यहां पर जो है शरीक। इटली की नुमाइंदगी जो है वो फॉरेन मिनिस्टर ने की है, हेड्स ऑफ द गवर्नमेंट और हेड ऑफ द जो स्टेट्स हैं, और जॉर्डन के जो किंग हैं वो भी इसके अंदर शरीक हुए हैं। तो वहां पर उन्होंने बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन जो है वो ली है इन तमाम ममालिक ने। और मैं आपके सामने कुछ चीजें रखता हूं। स्लोवेनिया के प्राइम मिनिस्टर जो होस्ट कर रहे हैं, उन्होंने ये कहा कि हम ये डिमांड करते हैं कि जो इंटरनेशनल मीडिया है और प्रेस है उसको गजा में दाखिल होने दिया जाए। ये बहुत जरूरी है कि इंटरनेशनल मीडिया और प्रेस जब गजा के अंदर जाए ताकि वहां के जो असली हकायक हैं वो सामने आ सके। अब देखना, जैरेड कुशनर खुद कह रहा है कि वहां पर ऐसी तबाही है कि जैसे न्यूक्लियर बॉम्ब जब वहां पर चला दिया गया हो। तो इन तमाम मुल्कों ने ज्वाइंट स्टेटमेंट में यह कहा है कि इंटरनेशनल मीडिया गजा में दाखिल होने दिया जाए। ये देखें यूरोप के अंदर जो तब्दीली आ रही है, कितनी देर इजराइल इसको रेजिस्ट करेगा। और फिर उन्होंने कहा कि हम इस बात की सपोर्ट करते हैं कि जो पीस कीपिंग फोर्सेस हैं वो गजा में भेजी जाएं बाय द डिसीजन ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल एंड द यूनाइटेड नेशन, जिसको सिक्योरिटी काउंसिल का मैंडेट जब हासिल हो। तो ये तो बिल्कुल इजराइल के विजन के खिलाफ है कि इंटरनेशनल फोर्सेस जब वहां पर जाएं। तो इन 9 मुल्कों ने इस बात को सपोर्ट किया है कि पीस कीपिंग फोर्सेस गजा में जाएं और इजराइल वहां से जब विड्रॉ करे। और फिर उन्होंने कहा कि फूड और मेडिकल एड जो है वो बगैर किसी कंडीशन के उसको ऐसा बार्गेन चिप जो है वो इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, और बगैर किसी बार्गेन चिप के वो एड जब अंदर दाखिल होनी चाहिए। तो ये इन्होंने 2-3 मेन स्टेटमेंट्स जो है वो मैंने आपके साथ शेयर किया। तो ये 2 मीटिंग्स यूरोपीय यूनियन के अंदर हुई हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, हमास का जो डेलीगेशन है वो कायरो पहुंचा है, और जो इजराइल की वायलेशंस हो रही हैं इसके ऊपर तमाम डिस्कशन वहां पर होने जा रही है। हमास ऑफिशियल्स टू मीट मीडिएटर्स इन कायरो। तो एक अहम मुलाकात स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर इजराइल के अंदर हैं, और आज जेडी वैंस जो है वो भी इजराइल आएंगे, और इसके साथ ही जो नेगोशिएशंस हैं वो कायरो में हो रहे हैं। फॉर्मर मुसाद का बड़ा एक ऑफिसर है, उसने ये कहा है ताजा तरीन इंटरव्यू के अंदर कि इजराइल जो है वो गजा में बहुत सारे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करेगा सीज फायर को तोड़ने के जवाब के लिए। फॉर्मर मुसाद ऑफिसर सेज कि इजराइल जो है वो इंजीनियर करेगा फॉल्स फ्लैग अटैक्स टू डिसरप्ट द सीज फायर इन गाजा, और जो अल्टीमेट गोल है वो एथनिकली क्लींस करना है रिगार्डलेस ऑफ एनी एग्रीमेंट। तो फलस्तीनी जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कोई एग्रीमेंट कर लें, इजराइल पहले दिन से और ना ही आज
کوئی میننگ فل مذاکرات اور میننگ فل پیس کرنے کا کوئی ارادہ رکھتا ہے. اس کا الٹیمیٹ گول فلسطینیوں کو ایتھنیکلی کلینز کرنا ہے, اور اب وہ اس ایگریمنٹ کو ڈیفرنٹ فالس فلیگ سے جو ہے وہ توڑے گا. تو ریجن جو کہ ظاہر ہے اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہے, ابھی تک قاصر ہے, اور وہ ابھی تک یہی سمجھتا ہے کہ یہ حماس کا قصور تھا, یہ حزب اللہ کا تھا, یہ فلاں کا تھا, یہ فلاں کا تھا. وہ اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ یہ اصل میں اسرائیلی پالیسی ہے, اور جب تک کہ اسرائیل ایک میننگ فل مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہو جاتا تب تک یہاں پر امن نہیں ہوگا. سو یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ریجن میں یہ سارا کچھ ہو بھی رہا ہے, اور الٹا ریجن اپنے ہی لوگوں کو اس کا قصوروار سمجھتا ہے. ابھی آپ دیکھیے نیتن یاہو نے کتنا پراؤڈلی یہ بتایا ہے, اس نے کہا ہے کہ کل کے روز ہم نے 153 ٹنز 153 ٹنز بوم جب وہ غزہ میں گرائے. بڑا پراؤڈلی اس نے بتایا کہ 153 ٹنز ہم نے بومز غزہ میں گرا دیے. تو یہ نیتن یاہو سے عرب لیڈرز یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ ان کو سیکورٹی دے گا اگینسٹ ایران, اور ساتھ سائنس اور ٹیکنالوجی بھی دے گا. اور نیتن یاہو کے ہاتھوں وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری خوشحالی ہوگی, اکانومی اور پراسپیرٹی ہوگی. ٹرکش میڈیا یہ لکھ رہا ہے کہ غزہ کا جو سیز فائر ہے آن برنک آفٹر اسرائیلی ایئر اسٹرائک ریٹل رفح. غزہ کا سیز فائر آن برنک ہے, بالکل دہانے کے اوپر ہے. اب یہ ڈیبیٹ جاری ہے کہ اس کو ہم سیز فائر کہیں گے یا نہیں کہیں گے, مطلب جس میں اب 100 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں, 100 فلسطینی, کوئی وقت ہی نہیں ہے, مطلب فلسطینیوں کی زندگیوں کی کوئی وقت ہی نہیں ہے. وہاں پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ 10 اور پتہ نہیں 7-10 ان کے جو باڈیز رہ گئی ہیں, اگر یہ واپس نہ کی تو ہم حملہ کر دیں گے. اور اس دھمکی میں انہوں نے 100 فلسطینی بھی مار دیے ہیں کہ ہمارے 8-10 جو باڈیز ہیں واپس نہیں ہو رہی. تو فلسطینیوں کی زندگیاں ان کو اس طرح کیڑے مکوڑوں کی طرح جو ٹریٹ کیا جا رہا ہے, کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور ان کو مارنا ایک نارمل بنا دیا گیا ہے. سو اب یہ ڈیبیٹ بھی ہے کہ اس کو ہم سیز فائر کہیں گے بھی صحیح. سو اسرائیل ہالٹس ایڈ ٹرانسفر انٹو غزہ انٹل فردر نوٹس. غزہ میں ایڈ جو ہے وہ روک دی گئی ہے, اس طرح انکنڈیشنل اور ان ریسٹرکٹڈ ایڈ جو وہ غزہ میں نہیں جانے دی جاتی, کیونکہ سٹارویشن بھی ان کی اس جنگ کا ایک حصہ ہے. سوچئے اگر رشیا بھی سٹارویشن استعمال کرنا جب شروع کر دے تو کیسا لگے گا. سو ول غزہ سیز فائر لیڈ ٹو ا اسٹیٹ ہوڈ اور another frozen peace. بس اس کو ایک پاز کر دیا, اسرائیل کی وائلیشن بھی ہوتی رہی لیکن مسئلے کا حل نہیں نکلا, بس یہ ایک فروزن کانفلکٹ جو ہے وہ بنا دیا گیا. کیا یہ ہوگا؟ سو اب جیسے الجزیرہ لکھ رہا ہے, has the Gaza ceasefire been broken? کیا غزہ کا سیز فائر ٹوٹ چکا ہے؟ مطلب اب وہ سمجھ نہیں آ رہی نا, 100 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے, کبھی کہتے ہیں سیز فائر ریسٹور ہو گیا ہے, پھر اسرائیل کی بومنگ ہو جاتی ہے. اس صورتحال کو کیا کہیں گے؟ اسرائیل has killed nearly 100 Palestinians in Gaza and wounded more than 230 since the ceasefire came into effect on October 10. 10 اکتوبر سے ابھی تک 230 فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں اور 100 فلسطینی جب شہید ہو گئے. اور 10th period of accusation and counter accusations, Israeli army has shot unarmed Palestinian and bombed Gaza multiple times. جو فلسطینی سیویلینز ہیں ان کے اوپر بمبنگ کی ہے اور غزہ کے اوپر ملٹیپل ٹائم جب وہ ایئر اسٹرائکس کی ہیں. اور پھر آپ دیکھیے اسرائیلی اسٹرائک میں بچے جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں, اور ساتھ جرمنی کے ساتھ لنک ایک جرنلسٹ تھے وہ بھی شہید ہو گئے. ٹھیک ہے نا, ایک اور جرنلسٹ جو ہے ان کو شہید کیا گیا, اور یہ جرمن میڈیا کے ساتھ لنک تھے, اور ساتھ غزہ میں بچے جو ہے وہ شہید ہوئے. پھر آپ دیکھیے ٹرکش میڈیا لکھ رہا ہے, نیگوشیٹر اسکرامبل ٹو سیو ٹروس ایز اسرائیل کنٹینیو غزہ کلنگ. کہ اس وقت پوری ہلچل ہے مڈل ایسٹ میں کہ کسی طریقے سے اس سیز فائر کو بچا لیا جائے, کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ اس طرح سے بومبنگ کر رہا ہے کہ بھئی یہ سیز فائر ہے بھی ہے. تو ایک مڈل ایسٹ میں ہلچل ہے, ملاقاتیں ہو رہی ہیں, اور یہاں سے میسیجز جو ہے وہ امریکہ کو بھی جا رہے ہیں. امریکہ وہاں سے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تو سیز فائر چلانا چاہتے ہیں. تو اب یہ کافی پیچیدہ اور ٹرکی صورتحال ہے. یعنی مجھے نہیں لگتا کہ یہاں پر کوئی میننگ فل پیس جو ہے وہ ہو سکے گا جب تک نیتن یاہو موجود ہے. امریکہ جو بھی بیانات دیتا رہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اب یوکرین کی صورتحال کہاں پر پہنچی ہے, میں 2 سٹیٹمنٹس آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, اس سے آپ کو اندازہ لگے گا کہ عالمی سطح کے اوپر بھی صورتحال کتنی ڈینجرس ہو گئی ہے. اور ادھر منرلز کے اوپر ایک عالمی جنگ چھڑ چکی ہے. دنیا کا مستقبل اور امپائرز کا مستقبل جو ہے, دنیا کا اقتدار جو ہے وہ منرلز کے اوپر اب منحصر ہے. سب سے بڑی جنگ منرلز کے اوپر شروع ہو چکی ہے. اس سے پہلے آپ کو دوسرے ریسورسز آئل اور اس پر جنگیں آپ کو نظر آئیں. اب منرلز کے اوپر ناظرین کئی ملکوں میں آپ کو جنگیں نظر آئیں گی. یعنی جیسے آئل کے لیے کبھی وہ مڈل ایسٹ میں حملہ کر رہے ہیں, کبھی کہیں کر رہے ہیں, کبھی کہیں کر رہے ہیں, تو اب جو ہے وہ آپ کو منرلز کے نام کے اوپر بہت سارے ملکوں میں حملے ہونے جا رہے ہیں, رجیم چینجز ہونے جا رہے ہیں, بہت کچھ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے. تو یہ ایک نیا دور ہے. یورپی یونین نیئرز ڈیل ٹو فنڈ یوکرین ود فروزن رشین ایسٹس. یعنی یورپی یونین بالکل قریب پہنچ گئی ہے. کافی لمبے عرصے سے وہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ یہ ایسٹ جو ہے وہ دے دیے جائیں یوکرین کو یا نہیں. اب وہ بالکل قریب پہنچ گئے, کیونکہ یہ معمولی فیصلہ نہیں ہے, یہ عالمی جنگ کو دعوت دینے والی مترادف ہے. اور اس پر ہم ڈیٹیل میں بات کر چکے ہیں کہ کیوں یہ اتنا بڑا فیصلہ کیوں ہے. سو اب وہ اس کے بالکل قریب پہنچ گئے ہیں. تو ایک ڈائریکشن یہ ہے کہ وہ پیسہ دینے جا رہے ہیں, $300 بلین ہے, اس میں $50 بلین انیشلی شاید دیں.
20 बिलियन डॉलर्स दें, लेकिन वो जंग को यानी लंबा खींचने जा रहे हैं। अच्छा, दूसरी खबर देखिए, फाइनेंशियल टाइम्स, ट्रंप अर्ज ज़ेलेंस्की टू एक्सेप्ट प्यूटन टर्म्स आर बी डिस्ट्रॉयड बाय रशिया। या तो प्यूटन की टर्म्स कबूल कर लो और जंगबंदी कर लो, और जो बच गया है यूक्रेन उसको बचा लो, या फिर सारा यूक्रेन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है कि जंग जारी रखें जैसे यूरोपीय यूनियन पैसे देने जा रहा है। तो इसका मतलब यह नहीं कि यूक्रेन जीत जाएगा। जंग को आगे बढ़ाने का मतलब यह है कि जितना यूक्रेन बच गया है वो सारे का सारा डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ये ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को कहा है। तो ये बिल्कुल दो डिफरेंट डायरेक्शंस हैं जिसमें अब यूक्रेन ने फैसला करना है। वैसे तो अब ये ज़ेलेंस्की जो है उसके अपने कोई फैसले ना पहले दिन से थे ना अब हैं। 2022 में ये मुआहदा साइन करने जा रहा था और उस वक्त के अमेरिकी सदर और उस वक्त के बरतानवी प्राइम मिनिस्टर उसने इसको प्रेशराइज किया और इसने साइन नहीं किया। उस वक्त यूक्रेन में बस अभी जंग शुरू हुई थी, तो 3 साल में कितना कुछ बदल गया, कितना ये डिस्ट्रॉय हो गया। अब फिर एक ऐसा मरहला है और यहां से तो फिर और बहुत तबाही होने जा रही है। क्या वो जंगबंदी कबूल कर लेगा और क्या वो यूरोपीय यूनियन और जो डीप स्टेट है ना बेसिकली, क्या वो उसकी बात मानेगा? क्या वो खुद कोई फैसला कर भी सकता है या नहीं? तो जंग जारी रखने की सूरत में यह नहीं होगा कि यूक्रेन फातेह हो जाएगा। और फिर इसके साथ एक और बड़ा वाकया जो डेंजरस है वो ये है कि देखिए, बरतानवी पार्लियामेंट में ड्रोन्स दिखाए गए हैं कि यूरोपीय यूनियन की सॉइल के ऊपर ये वाले ड्रोन्स है वो हमला कर रहे हैं, रशिया की मदद कर रहे हैं। किसके? ईरान के। बरतानवी पार्लियामेंट में ड्रोन्स दिखाए गए हैं सेशन के दरमियान कि ये ड्रोन्स हैं, ये ईरान के हैं, ईरान रशिया को दे रहा है और ये यूरोपियन सॉइल के ऊपर अटैक कर रहे हैं। तो ईरान का उसके ऊपर बड़ा सख्त रद्दमल भी सामने आया है कि ये एक ज़ायनिस्ट जो प्रोपेगेंडा है उसको आगे बढ़ाने की बात है और कुछ है नहीं। तो ये बड़ा डेंजरस चार्ज शीट है जो ईरान के ऊपर लगाई जा रही है कि यूरोपियन सॉइल के ऊपर ईरान अटैक कर रहा है। ये बड़ी डेंजरस चार्ज शीट है। तो ये इसका एक पहलू है। देखें, अगर यूक्रेन की जंग रुक जाती है तो उसके अच्छे असर दुनिया पर होंगे। अगर नहीं रुकती तो फिर इस तरह की चीजें भी हैं कि वो ईरान जंग है, बाकी पता नहीं किस किस के ऊपर वो इल्जाम लगाएंगे, उनके खिलाफ महाज खुलेंगे। तो ये नहीं कि यूक्रेन की जंग जारी है तो सिर्फ ये यूरोप की जंग है, नहीं, उसके सारे असरात हैं। और फिर देखिए, इस जंग से जो फार राइट है वो और ज्यादा इमर्ज कर रहा है क्योंकि लोगों में गुस्सा बढ़ रहा है कि ये जंग तो हमारे फायदे में नहीं है। अब वो जर्मनी के लोगों को कह रहे हैं कि वो भर्ती हो जाएं, जर्मन जो है वो इस हक में नहीं है। तो जाहिर है कि वहां पर जो फार राइट है वो उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ेगी। तो फार राइट तो एंटी इमिग्रेशन भी है। तो यहां से पूरी दुनिया से और साउथ एशिया से जो लोग गए हुए हैं उनको भी वापस भेजा जाएगा जैसे अमेरिका से भेजा जा रहा है। तो इसके असर पूरी दुनिया पर हैं। तो इसलिए ये बहुत बड़ा मरहला है कि यूक्रेन क्या फैसला करता है। मेरे ख्याल में बड़ा मुश्किल होगा कि ज़ेलेंस्की रशिया की डिमांड्स मानते हुए जंगबंदी करेगा, लेकिन फिर इसके सिवा ऑप्शन क्या है? इसके सिवा जंग को जारी रखने का ऑप्शन मतलब यह है कि नेटो और रशिया की बरह रास्त जंग आने वाले महीनों या 1-2 सालों के अंदर। तो मिसाल के तौर पे और या देखिए कि यूरोपीय यूनियन ने एग्री कर लिया है कि वो रशिया की जो गैस है इसकी इंपोर्ट्स मुकम्मल बंद कर देगा। तो ये एक बड़ी डेंजरस बात है और ये यूरोप के फायदे में नहीं है। यानी उनको सस्ती ऑलिव गैस मिल रही थी, यूक्रेन जंग में महंगी मिली, किसी थर्ड पार्टी के जरिए अब खरीद रहे हैं। अब वो भी वो छोड़ने जा रहे हैं और अमेरिका से और बाकी जगहों से मजीद महंगी एनर्जी खरीदेंगे। ऑलरेडी जो उनकी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं, बड़ी कंपनीज हैं, वो क्राइसिस में हैं, जिसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि महंगी एनर्जी वो खरीद रहे हैं, अब मजीद महंगी खरीदेंगे। ज़ाहिर और बाकी बहुत सारे इश्यूज हैं, लेकिन वन ऑफ द वेरी बिग इशू ये है। तो अब वो भी छोड़कर मजीद महंगी खरीदने जा रहे हैं और उनकी कंपनीज ऑलरेडी क्राइसिस में हैं। तो ये यूरोप के लिए कोई अच्छा फैसला नहीं है। और मैक्रोन ये कह रहा है कि लंदन में इस फ्राइडे को कोalition ऑफ विलिंग की मीटिंग जब वो होने जा रही है, ये भी बड़ी अहम मीटिंग होगी क्योंकि ये वही कोalition ऑफ विलिंग है जो ये आइडियोलॉजी रखती है कि हमें जंग को आगे बढ़ाना चाहिए और यूक्रेन को असलहा सपोर्ट जो है देनी चाहिए। इसकी मीटिंग होने जा रही है और साथ वो पैसा जो है वो उसके ऊपर भी फैसला होने जा रहा है। और जर्मनी जो है वो F-35 जो जेट्स है वो मजीद अमेरिका से जब वो खरीदने जा रहा है। 2.5 बिलियन यूरोस की ये डील है, इन एडिशन टू द 35 एयरक्राफ्ट ऑलरेडी ऑर्डर्ड। 35 एयरक्राफ्ट उन्होंने ऑलरेडी ऑर्डर कर दिए हैं, लेकिन अब वो मजीद एयरक्राफ्ट जो हैं 15 के करीब मजीद एयरक्राफ्ट F-35 वो खरीदने जा रहे हैं। वाई? तो ये एक पूरी जंगी तैयारियां हैं और जाहिर है कि इसका एक रिएक्शन है जो यूरोपियन सोसाइटी में आ रहा है। वो कह रहे हैं कि गैर जरूरी जंग में अपना पैसा क्यों जाया किया जा रहा है। इसलिए आप देखें जर्मनी में, फ्रांस में और बाकी मुल्कों में, लेकिन खासतौर पर ये दो बड़े हैं तो उसका असर तो बाकियों पर होगा। जो फार राइट पार्टीज हैं वो बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रही हैं, जो एंटी यूक्रेन वॉर है और एंटी इमिग्रेशन है। तो इधर जो है वो एक्स जो स्पाई ऑफिसर है रशिया का, उसने कहा है कि जो हंगरी में मुलाकात होने जा रही है प्यूटन की और ट्रंप की, तो हंगरी के अंदर प्यूटन को असैसिनेट करने की प्लानिंग यूके कर रहा है। यूके प्लॉटिंग टू किल प्यूटन इन बुदापेस्ट। तो इस तरह का कोई भी अगर ये वाकया हो जाता है तो वो फौरन आलमी जंग का आगाज होगा। पहली आलमी जंग भी एक असैसिनेशन से शुरू हुई थी और ये तो फिर प्यूटन है। प्यूटन की असैसिनेशन का मतलब, और कितनी खतरनाक बात है कि यूक्रेन ये अटेम्प्ट कर चुका है। कोई भी ऐसा वाकया अगर होता है तो वो फौरी आलमी जंग का आगाज होगा। और इसी दरमियान जब वो फाइनेंशियल टाइम ने लिखा है कि रेयर अर्थ मिनरल के ऊपर एक आलमी जंग का आगाज हो चुका है। और वो कैसे? कि ट्रंप रेयर अर्थ मिनरल पुश इग्नाइट ग्लोबल इन्वेस्टर्स।
اب ہو کیا رہا ہے؟ یعنی امریکہ نے اپنی یہ پالیسی ڈکلیئر کر دی ہے کہ وہ جو چائنا کی مونوپلی ہے ریئر ارتھ منرل انڈسٹری کے اوپر، اس کو توڑنا ہے، اور جو گلوبل سپلائی ہے ریئر ارتھ منرلز کی وہ اپنے کنٹرول میں کرنی ہے۔ تو اب دنیا بھر کے جو انویسٹرز ہیں وہ ساری اپنی انویسٹمنٹ کا جو ڈائریکشن ہے وہ کس کی طرف موڑ رہے ہیں؟ ریئر ارتھ منرلز کی طرف۔ یعنی وہ کمپنیز جو ریئر ارتھ منرلز کو ایکسپورٹ کرتی ہیں، امپورٹ کرتی ہیں، ان کو پروسیس کرتی ہیں، نکالتی ہیں، مائننگ کرتی ہیں، دنیا بھر کے انویسٹرز اس وقت اپنا سب سے زیادہ پیسہ کس بزنس میں لگا رہے ہیں؟ ریئر ارتھ منرلز میں۔ اور آپ کو پتا ہے ڈیپ سٹیٹ یہ وہ سارے، اور فائنینشیل ٹائم نے رپورٹ میں لکھا ہے کہ بہت سارے جیو پولیٹیکل کرائسس آنے والے ہیں، یعنی کسی ملک میں منرلز ہیں، اب توجہ اس طرف ہو گئی نا، دیکھیں آئل کی طرف توجہ گئی تو آئل کی وجہ سے جنگیں ہوئی، تو کہیں پر ریئر ارتھ منرلز ہیں، ادھر ہیں امریکن اور ویسٹرن کمپنیز وہ لینا چاہ رہی ہیں، ادھر ہیں چائنیز اور دوسری ان کے اتحادیوں کی کمپنیز وہ لینا چاہ رہی ہیں، تو وہاں پر کیا ہوگا؟ جنگ ہوگی، ریجیم چینج ہوگی، سول وار کروائی جائے گی۔ جیسے آئل کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا تھا، منرلز کے نام کے اوپر اب یہ جیو پولیٹیکل کرائسس، کلیشز یہ ہونے جا رہے ہیں، جنگیں ہونے جا رہی ہیں۔ اور اس سے پہلے امریکنز کی اتنی زیادہ فوکس نہیں تھا منرلز کے اوپر، اس لیے منرلز پر اتنی جنگیں نہیں ہوئی۔ چائنا جو ہے وہ آرام سے ڈیلز لے رہا تھا، مختلف ملکوں میں جا کر انویسٹمنٹس کر رہا تھا، اب امریکہ کی نظر پڑ گئی ہے، سو انویسٹر جو ہے وہ اپنی دولت بہا رہے ہیں کس میں؟ ریئر ارتھ منرلز کے اندر، کیونکہ امریکہ نے یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ وہ چائنا کی جو ڈومیننس ہے اس سیکٹر میں وہ توڑ دینا چاہتا ہے، کیونکہ اب ساری ٹیکنالوجی آپ کے ریئر ارتھ منرلز کے اوپر کھڑی ہوئی ہے۔ ایک الٹرنیٹو سپلائی چین جو ہے وہ بنائی جائے گی کہ صرف سپلائی جو ہے وہ چائنا کے ہاتھ میں نہ ہو۔ تو ونس اوور لکڈ انڈسٹری، پہلے اس کی طرف کوئی توجہ ہی نہیں دیتا تھا، انٹو اے مارکیٹ فینومینا، اب یہ سب سے یعنی بڑی انویسٹمنٹ اس مارکیٹ میں ہونے جا رہی ہے، یعنی اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتا تھا، اب سب سے امپورٹنس زیادہ اس کی ہو گئی ہے۔ جس کے پاس منرلز ہوں گے تو امریکہ بھی لے گا، ساری دنیا لے گی، یورپینز لیں گے۔ سو واشنگٹن جو ہے وہ فاسٹ ٹریک کر رہا ہے، مائننگ کے جو پرمٹس ہیں وہ تیزی کے ساتھ جاری کر رہا ہے۔ اب دیکھیں مائننگ اور اس کے اوپر ساری جنگیں، اور جو انوائرمنٹل رولز ہیں ان کو آسان بنا رہا ہے، اور ایک اسٹریٹجک ریزرو انڈر اٹس مائن، اور بہت سارے دیگر ایسی پالیسیز وہ انٹروڈیوس کروانے جا رہے ہیں اس پوری مارکیٹ میں چائنا کی جو انفلوئنس ہے اس کو ختم کرنے کے لیے۔ اور بیجنگ نے اس کے جواب میں اسی منتھ میں انہوں نے اپنا جو ایکسپورٹ کنٹرول ہے اس کو ٹائٹ کر دیا تھا، ان کمپنیز کے اوپر مزید ریسٹرکشن لگا دی تھی کہ یہاں سے منرلز آگے امریکہ کے پاس نہیں جانے چاہیے۔ تو یہ ایک بھرپور جنگ کا جو وہ آغاز یہاں پر ہو گیا ہے۔ اور یونائٹڈ اسٹیٹ push to break China's dominance in the rare earth and critical minerals has ignited the investors' enthusiasm, sweeping trade retaliations and deeper geopolitical clash. Geopolitical یعنی کہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جیسے آئل جہاں پر ہوتا تھا وہاں پر گئے، جس نے انکار کیا اس کا تختہ الٹ دیا، وہاں پر خانہ جنگی چھیڑ دی، وہاں پر ڈائریکٹ انویژن کر دی۔ تو یہ اب ساری چیزیں ان ملکوں میں جہاں پر منرلز ہیں تو وہاں پر یہ سارا کچھ ہونے جا رہا ہے، یا وہ اپنے منرلز امریکہ کے حوالے کریں گے، اس کو ایکسیس دیں گے، جو نہیں دے گا وہاں پر، تو یہ بھرپور جنگ۔ اور ویسے بھی دیکھیں جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں، دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز ہیں، وہ خود بھی تو جا کر ایکسیس کر رہی ہوتی ہیں تاکہ بھائی کل کو وہ امریکہ کو دے سکیں، یورپینز کو دے سکیں، تو وہ بھی تو بہت ساری جنگوں کو، اس چیزوں کو فنڈ کرتی ہیں۔ تو یہ ایک عالمی جنگ ہے منرلز کے اوپر، یعنی اس وقت دنیا میں آئل کے بعد جو سب سے زیادہ امپورٹنس ہے، اور آئل تو اس مقابلے میں کبھی اتنا امپورٹنٹ تھا بھی نہیں، یعنی ان کی اب ساری ٹیکنالوجی منرلز کے اوپر آ کر کھڑی ہو گئی ہے، تو اس کے بغیر تو وہ بالکل چل ہی نہیں سکتے ہیں۔ تو اس کے اوپر جب وہ جنگ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، جس میں کوئی ریورسل نہیں ہے، اس میں کوئی ریورس نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی 10 دنوں میں امریکہ جو وہ سارا سیکیور کر لے گا، اس کے لیے کئی سال چاہیے۔ تو اب یہ اس جنگ کا آغاز ہو گیا ہے، پتہ نہیں کون کون سے ملک جو ہے وہ اس کی زد کے اندر جو ہے وہ آئیں گے۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔